नेक सीरत बीवी की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो खुशी से बढ़कर परेशानियों में शौहर को हौसला देती है। जब हाथ और साथ दोनों कोई छोड़ जाता है ना, जब दुख आते हैं, परेशानियां आती हैं, मुसीबतों के वक़्त आते हैं, उस वक़्त नेक सीरत औरत ही शौहर को हौसला देती है और उसका साथ देती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं जब दो खूबियाँ रखने वाली खातून आपके घर आ जाए, आपकी ज़िंदगी में आ जाए, तो समझ लेना आगे वाला वक़्त अच्छा आने वाला है, मुस्तक़बिल में अच्छा होने वाला है। नंबर एक, जो परेशानियों के वक़्त आपको हौसला दे, दुखों के वक़्त, टेंशनों के वक़्त आपको हौसला दे। नंबर दो, जो सबसे छुप कर आपको आपके ऐब बताकर दुरुस्त करवाए। और ये दोनों खूबियाँ नेक सीरत औरत के अंदर ही पाई जाती हैं। ये दोनों खूबियाँ एक तरबियत याफ्ता नमाजी औरत के अंदर ही पाई जाती हैं। आजकल मेरी कौम का नौजवान खूबसूरती पे मरता है, कहता है औरत के अंदर खूबसूरती होनी चाहिए, बस खूबसूरती होनी चाहिए। सुनो, सिर्फ खूबसूरत औरत ही घर को जन्नत का टुकड़ा नहीं बना सकती। सिर्फ खूबसूरत औरत ही घर को जन्नत का टुकड़ा नहीं बना सकती, बल्कि तरबियत याफ्ता नमाजी और नेक सीरत औरत तुम्हारे घर को तो क्या, तुम्हारे बच्चों को भी अल्लाह का वली बना देगी। नेक सीरत औरत के साथ शादी करो, नमाजी औरत के साथ शादी करो। तरबियत याफ्ता औरत तुम्हारा घर तो क्या, तुम्हारे बच्चों को भी अल्लाह का वली बना देगी। बड़ी मुआज़रत के साथ कहना पड़ रहा है कि आजकल मेरे मुआशरे के अंदर नेक सीरत खातून को बेवकूफ़ औरत समझा जाता है। नेक सीरत नमाजी खातून को नमाज़न कहा जाता है, बेवकूफ़ समझा जाता है। वो इसलिए कि वो अपने शौहर की इजाज़त के बगैर घर से बाहर नहीं निकलती, शौहर की मर्ज़ी के बगैर घर से बाहर कदम नहीं रखती। शौहर इजाज़त देता है, जब वो घर से बाहर निकलती है तो सर से लेकर पाँव तक हया के दामन में छुपी हुई होती है। अपने खूबसूरत हाथ किसी को दिखाना नहीं चाहती, अपने खूबसूरत बाल किसी गैर महरम मर्द को दिखाना नहीं चाहती। अपने जिस्म का एक एक बाल हया के दामन में कपड़े के अंदर उसने छुपाया हुआ होता है, किसी को दिखाना नहीं चाहती। इसलिए किसी की अमानत अगर किसी को दिखाऊं, अल्लाह नाराज़ हो जाएगा। अल्लाह ने मुझे हुस्न दिया है सिर्फ मेरे शौहर के लिए, अल्लाह ने मुझे जवानी दी है सिर्फ मेरे शौहर के लिए, खूबसूरत चेहरा दिया, खूबसूरत हाथ दिए, ये मैं दिखाऊंगी, सिर्फ अपने शौहर को दिखाऊंगी और किसी को नहीं दिखाऊंगी। इसलिए इस खातून को बेवकूफ़ औरत कहा जाता है मेरे मुआशरे में। इस गंदे मुआशरे ने नेक खातून को बेवकूफ़ औरत समझा। सोशल मीडिया का दौर है, मोबाइल के ऊपर जहां दूसरी औरतें फिल्में देख रही होती हैं, म्यूज़िक सुन रही होती हैं, वहां ये नेक खातून, नेक सीरत खातून कुरान सुन रही होती हैं, नबी का फरमान सुन रही होती हैं। इसलिए मेरा मुआशरा इसे बेवकूफ़ कहता है। काम काज के बाद फारिग वक़्त में दूसरी औरतें स्क्रीन पर म्यूज़िक सुन रही होती हैं, गंदी फिल्में सुन रही होती हैं, वहाँ ये नेक सीरत खातून कुरान पढ़ रही होती हैं, बच्चों को तरबियत सिखा रही होती हैं, बच्चों को कलिमा पढ़ा रही होती हैं, कुरान सिखा रही होती हैं। इसलिए इस नेक सीरत खातून को नमाज़न कहा जाता है, नमाज़न बेवकूफ़ कहा जाता है, मलंगड़ी कहा जाता है। अब जिस औरत को दूसरी औरतें बेवकूफ़ समझती हैं, ये नेक सीरत खातून, यही बेवकूफ़ औरत अल्लाह के सामने इतनी मकबूल होती हैं, इतनी मकबूल होती हैं कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, ऐसी औरत जिस घर में भी चली जाए गधाओं को बादशाह बना देती है। ऐसी औरत जिस घर में चली जाए मुकद्दर उसी घर में नज़र आते हैं, खुशी उसी घर में नज़र आती है। ऐसी औरत जिस घर में चली जाए छोटे छोटे बच्चों को अल्लाह का वली बना देती हैं। ऐसी औरतें जिस घर में चली जाएं मुकद्दर उरूज पर चले जाते हैं, घर का हर एक बंदा अमीर तर अमीर बनता चला जाता है, हर एक की दुआ कबूल होती है। नेक सीरत तरबियत याफ्ता औरतें जिस तरह
اپنے والدین کے لیے اچھی ہوتی ہیں، بھائیوں کے لیے اچھی ہوتی ہیں، سیم اسی طرح سسرال والوں کے لیے بھی عزت کا باعث بنتی ہیں۔ اللہ کے نبی حضرت زکریا علیہ السلام کا دور مبارک تھا۔ آپ کے دور میں چند لوگوں کا آپس میں جھگڑا ہو گیا۔ اب یہ لوگ اپنا فیصلہ کرانے کے لیے حضرت زکریا علیہ السلام کی تلاش میں نکلے۔ چلتے چلتے پوچھتے پوچھتے آخر کار حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر تک آن پہنچے۔ دیکھا حضرت زکریا علیہ السلام گھر میں موجود نہیں ہیں۔ وہاں ایک خوبصورت لڑکی، حسن کی ملکہ شہزادی، جس کو اللہ نے بڑے ہی حسن سے نواز رکھا تھا، وہ وہیں بیٹھی ہے، نماز پڑھ رہی ہے، اللہ سے دعا کر رہی۔ پوچھا کہ زکریا کہاں ہیں؟ اس نے کہا وہ کہیں محنت مزدوری کرنے گئے ہیں۔ لوگوں نے اس خوبصورت لڑکی کا حسن دیکھا، دیکھ کر حیران رہ گئے کہ اللہ کے نبی ہو کر اتنی خوبصورت لڑکی سے لذت حاصل کرتے ہیں، لطف اندوز ہوتے ہیں، دیکھ کر حیران رہ گئے۔ لیکن انہوں نے فیصلہ کرانا تھا، پھر حضرت زکریا علیہ السلام کی تلاش میں نکلے۔ چلتے رہے، دیکھا کہ آپ ایک مزدور کی حیثیت سے کام کر رہے ہیں۔ اس وقت آپ کھانا کھا رہے تھے۔ یہ لوگ گئے، ساتھ میں بیٹھ گئے، اپنا ماجرا سنانے لگے۔ حضرت زکریا علیہ السلام اللہ کے نبی کھانا کھا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی نے نہیں پوچھا کہ آؤ میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا، دور سے آئے ہو، اتنا بھی نہیں کہا کہ آؤ میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا لو۔ وہ اپنا ماجرا بیان کرتے رہے۔ حضرت زکریا علیہ السلام جب کھانا کھانے سے فارغ ہوئے تو اٹھے، ننگے پاؤں باہر نکل۔ لوگوں نے دیکھا، ان کو حیرانگی لگی کہ ایک تو اپنے گھر میں اس نے خوبصورت لڑکی بٹھا رکھی ہے، خوبصورت بیوی بٹھا رکھی ہے، لطف اندوز ہوتے ہیں۔ دوسرا کھانا کھانے تک نہیں پوچھا، دور سے آئے تھے۔ تیسرا ننگے پاؤں اٹھ کر باہر چلے گئے۔ ان لوگوں سے رہا نہ گیا، وہ بول ہی پڑے، حضرت آخر وجہ کیا ہے؟ حضرت زکریا علیہ السلام نے فرمایا میاں، میں نے اپنے گھر میں خوبصورت بیوی لڑکی اس لیے بٹھا رکھی ہے کہ میری نظر کسی اور خوبصورت عورت پر نہ پڑے۔ میری نظر اگر کسی اور خوبصورت عورت پر پڑ بھی جائے تو میرا دل اس کی طرف مائل نہ ہو۔ سنو، میری خوبصورت بیوی صرف خوبصورت ہی نہیں، وہ نیک سیرت بھی ہے، وہ نمازی بھی ہے۔ نیک سیرت خاتون کے ساتھ شادی اس لیے کی ہے کہ اگر میری نیک سیرت خاتون کے اوپر نگاہ چلی بھی جائے تو میرا دل اس کی طرف مائل نہ ہو۔ سنو، میری بیوی صرف نیک سیرت ہی نہیں، وہ میرے حق میں دعائیں بھی کرتی ہے، اس لیے کہ اگر میں کسی عورت کو دعا کرتا دیکھوں تو میرا دل اس کی طرف مائل نہ ہو جائے۔ میری بیوی کے اندر 3 خوبیاں ہیں۔ ایک تو وہ خوبصورت ہے، میں نے اپنے فائدے کے لیے خوبصورت عورت سے شادی کی ہے۔ دوسری وہ نیک سیرت ہے، میں نے اپنے فائدے کے لیے نیک سیرت عورت سے شادی کی ہے۔ تیسری وہ میرے حق میں دعائیں مانگتی ہے۔ اب بات مدعے کی کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا خوبصورت عورت سے شادی کرو، اس لیے کہ جب تم کسی اور کی خوبصورت بیوی کو دیکھو گے تمہارا دل اس کی طرف مائل نہیں ہوگا۔ نیک سیرت عورت سے شادی کرو، اس لیے کہ جب تم کسی اور نیک سیرت خاتون کو دیکھو گے تمہارا دل اس کی طرف مائل نہیں ہوگا۔ نیک سیرت خاتون سے شادی کرو، ایسی عورت جب تمہارے گھر میں آئے گی تمہیں بادشاہ بنا دے گی، تمہیں امیر تر امیر بنا دے گی، تمہارے گھر کو جنت کا ٹکڑا بنا دے گی۔ نمازی خاتون جب تمہارے گھر میں آئے گی تمہارے بچوں کو اللہ کا ولی بنا دے گی۔